मेरे चैनल को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना और पास में बेल आइकन को प्रेस कर देना और ऊपर ऑल पे क्लिक कर देना ताकि इस तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम बुजुर्गों और मोहतरम नाजरीन और मेरी प्यारी बहनों, आप सब देख रहे हैं रमीज़ इस्लामिक वीडियोज़। मेरा नाम है मोहम्मद रमीज़ राजा मलिक और आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल में। तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना और साथ ही सब्सक्राइब करना और कमेंट करके ज़रूर बताना ये वीडियो कैसी लगी। और मैं आज का हमारा वीडियो है 12 हकीकतें मस्जिद अक्सा के बारे में। मस्जिद अक्सा के बारे में 12 कुछ सच जिसे कुछ लोग ही जानते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखें और बने रहे रमीज़ इस्लामिक वीडियोज़। चलो वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने आज देखा होगा कि मस्जिद अक्सा, जिसका दूसरा नाम बैतुल मुक़द्दस है, जिसको लेकर फ़लस्तीन और इज़राइल में जंग चल रही थी, तो क्या ये मस्जिद कोई ख़ास जगह है जिसको लेकर मुसलमानों को ज़ख्मी किया जा रहा है? और इस्लाम में इस मस्जिद का क्या ख़ास मकाम और अहमियत है? यहाँ पर इस मस्जिद के 12 फैक्ट्स मैं बताने जा रहा हूँ जो आपको मालूम होना चाहिए। 1. मस्जिद अक्सा के तकरीबन 20 नाम हैं। इस मस्जिद के वैसे तो अलग अलग कई नाम हैं, लेकिन उनमें से सबसे मशहूर वो नाम है जो कुरान और हदीस में आए हैं, यानी मस्जिद अक्सा। दूसरा नाम बैतुल मुक़द्दस है। दूसरा, इस्लाम की 3 बाबरकत मस्जिदों में से एक है। इस्लाम में सिर्फ 3 मस्जिदें ऐसी हैं जिनकी ज़ियारत और उसमें नमाज अदा करने की नीयत से आप सफ़र कर सकते हैं, और मस्जिद अक्सा उन तीनों मस्जिदों में से एक है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम सफ़र नहीं कर सकते किसी भी मस्जिद का उसको देखने की नीयत से या उसमें नमाज पढ़ने की नीयत से, सिवाय 3 मस्जिदों के। पहली मस्जिद हराम, मस्जिद काबा, दूसरी मस्जिद नबवी, तीसरी मस्जिद अक्सा। बुखारी शरीफ। खासकर सिर्फ इन्हीं तीनों मस्जिदों की तरफ नमाज और ज़ियारत की नीयत से सफ़र जायज़ किया जा गया है। इससे पता चलता है कि तीनों मस्जिदों की इस्लाम में क्या अहमियत है। तीसरा, ज़मीन पर दुनिया की दूसरी सबसे पुरानी मस्जिद है। हज़रत अबूजर गिफ़ारी रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलुल्लाह, ज़मीन पर सबसे पहले कौन सी मस्जिद तामीर हुई? फरमाया, मस्जिद हराम। मैंने पूछा, फिर कौन सी? आपने फरमाया, मस्जिद अक्सा। मैंने पूछा, दोनों की तामीर में फ़ासला कितना है? आपने फरमाया, 40 साल। पता ये चला सबसे पहले मस्जिद हराम की तामीर हुई और उसको सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया और दोबारा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बनाया, और उसके बाद मस्जिद अक्सा की तामीर हुई तो इसकी नई तामीर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने की। चौथा, मस्जिद अक्सा मुसलमानों का पहला किबला है। मुसलमानों ने मक्का में और फिर हिजरत कर जाने के बाद मदीना में भी 16 या 17 महीने तक इसी मस्जिद की तरफ मुँह करके नमाज अदा करते रहे। उस वक्त तक नमाज के लिए काबे की तरफ रुख का हुक्म नहीं हुआ था। बाद में मुसलमानों का किबला काबा हो गया था। इस हवाले ये हदीस हजरा बड़ा बिन आजीब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کے ساتھ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے 16 یا 17 مہینے نماز ادا کی۔ پھر ہم کو قبلہ بدلنے کا حکم ہوا، لیکن قبلہ بدل جانے سے اس مسجد کا مقام و مرتبہ ختم نہیں ہوا۔ پانچواں، مسجد اقصی کے آس پاس برکتیں رکھی گئی ہے۔ یہ مسجد ایسی جگہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے برکتیں رکھی ہے۔ قرآن میں سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بڑی مقدس ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گئے، جس کے ماحول کو ہم نے برکتوں سے معمور کر رکھا ہے۔ مقصد یہ تھا کہ ان کو ہم اپنی نشانیاں دکھا دیں۔ بے شک اللہ خوب سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ چھٹا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا سفر یہیں سے شروع ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو جب اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنی تھی اور آسمانوں کا سفر کرانا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا۔ وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے مسجد حرام تک لائے، پھر مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گئے اور پھر یہاں سے آسمانوں کی طرف اور رب کی ملاقات کے لیے لے گئے۔ ساتواں، مسجد اقصی میں سارے نبی اکٹھا ہوئے۔ یہ مسجد اکیلی ایسی جگہ ہے جہاں پر حضرت آدم سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک خدا کے بھیجے گئے تمام نبی اور رسول جمع ہوئے اور پھر وہی تمام نبیوں کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ یہ معراج کے سفر کا ہی واقعہ ہے۔ آٹھواں، یہ بیت المقدس نبیوں کا شہر رہا ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام جیسی کئی نبیوں کا شہر رہا ہے اور بیت المقدس ہی سب کا مسکن رہا ہے۔ نوواں، اس میں نماز کا ثواب بڑھا دیا جاتا ہے، یعنی مسجد حرام اور مسجد نبوی میں کئی ہزار نمازوں کا ثواب ملتا ہے، اور اس کے بعد سب سے زیادہ جس مسجد میں نماز پڑھنے کا ثواب ہے وہ اسی مسجد یعنی مسجد اقصی میں ہے۔ 10واں، مسجد اقصی کی فتح کی بشارت خود نبی ہے۔ نبوت کی نشانیوں میں سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فتح کی خوشخبری دی ہے۔ 11واں، صلیبیوں نے اس مسجد پر قبضہ کیا۔ صلیبیوں نے 492 ہجری میں تقریباً 70,000 مسلمانوں کو قتل کر کے یہاں پر قبضہ کر لیا تھا۔ ان شہید ہونے والوں میں علماء اور ان کے شاگرد اور عبادت گزاروں کی ایک بڑی تعداد تھی جو اپنے وطنوں کو چھوڑ کر مسجد اقصی میں اپنا قیام کیے ہوئے تھے۔ 12، مسجد اقصی پر 91 سال صلیبیوں کا قبضہ رہا۔ اس مسجد پر قبضہ کے دوران صلیبیوں نے مسجد کی عزت کو پامال کیا اور مسجد کو چرچ میں بدل دیا اور گنبد پر ایک بڑی صلیب نصب کر دی۔ 13واں، سلطان صلاح الدین ایوبی نے مسجد واپس لی۔ پھر اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے صلیبیوں سے جنگ کر کے اسے واپس لیا اور مسجد کو اپنی پہچان واپس کی۔ اس میں پھر سے سدھار کا حکم جاری کیا اور اس کو پھر ایک مسجد کی شکل میں واپس لائے۔ اللہ تعالیٰ مسجد اقصی کو دشمنوں کی بری نظر سے بچائے، آمین۔ تو یہ تھی مسجد اقصی کے بارے میں کچھ روچک تتو۔ آئی ہوپ آپ سبھی کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہوگا، تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ساتھ ہی کمنٹ کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک بنے رہے رمیز اسلامک ویڈیوز۔ اللہ حافظ۔